बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 1 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं बात से बात। आवाज राबिया नाज, मुसन्निफ वासिफ अली वासिफ है। ये किताब आपके लिए बुक शेयर पाकिस्तान ऑडियो लाइब्रेरी की जानिब से पेश की जा रही है। दीगर मालूमात और किताबों के लिए आप राब्ता कर सकते हैं। कॉल नंबर 0300291600 या व्हाट्सएप नंबर 0333249537 पर मोहम्मद अजहर लतीफ से। इसके स्पॉन्सर हैं अली रजा। ये किताब 95 सफ़हात पर मबनी है। तो आइए सुनते हैं पार्ट 1 सफ़ा नंबर 5 से। गम कितना ही संगीन हो, नींद से पहले तक कायनात का कोई गम ऐसा नहीं है जो आदमी बर्दाश्त न कर सके। मरने के बाद जिंदा होने की खुशी सिर्फ उसी शख्स को हो सकती है जो इस जिंदगी में कोई काम कर रहा हो। तो उसे मरने का खौफ नहीं होता। जवानी 16 साल की उम्र का नाम नहीं, एक अंदाज़े फिक्र का नाम है, एक अंदाज़े जिंदगी का नाम है, एक कैफियत का नाम है। ये हो सकता है कि एक शख्स 16 साल में बूढ़ा हो और एक शख्स 60 साल में जवान हो। सांस की मौत से पहले बहुत सी मौतें हो चुकी होती हैं। हम सांस को मौत समझते हैं, हालांकि सांस को ऐलान है इन तमाम मौतों का जो आप मर रहे हैं। जिस इंसान की आंख में आंसू है वो इंसान अल्लाह से बच नहीं सकता। इंसान का अल्लाह से करीब तरीन रिश्ता आंसुओं का है। गम छोटे आदमी को तोड़ देता है। अगर गम में गम देने वाले का ख्याल रहे तो फिर इंसान बहुत बुलंद हो जाता है। दुनिया के अंदर सबसे बड़ा इंसाफ ये है कि ये दुनिया गुनाह के मुतलाशी के लिए गुनाह देती है और फजल के मुतलाशी को फजल देती है। जिसको सदकात और नेकी का सफर करने की ख्वाहिश है वो जान ले के ये मंजूरी का ऐलान है। जिसको मंजूर नहीं किया जाता इसको ये शौक ही नहीं मिलता। जो बात आपके दिल में उतर गई वही आपका अंजाम है। अगर आपको मौत आ जाए तो जिस ख्याल में आप मरे वही आपकी आकबत है। जो आदमी मौत से नहीं निकल सकता वो खुदा से कैसे निकल सकता है। अपनी हस्ती से ज्यादा अपना नाम न फैलाओ, नहीं तो परेशान हो जाओगे। दौड़ का कोई मकाम ऐसा नहीं जो करीब न आ सके। इस्तिदा से ज्यादा की तमन्ना हलाकत है और इस्तिदात से कम ख्वाहिश आसूदगी है। हक क्या है इस्तिदात के मुताबिक हासिल, एहसान क्या है हक से ज्यादा हासिल, महरूमी क्या है हक से कम हासिल। आंसू कुर्ब का सबूत है। जब रूह का रूह से विसाल होता है तो आपको आंसू आ जाते हैं। मुनाफिक वो है जो इस्लाम से मोहब्बत करे और मुसलमानों से नफरत। जिस चीज को हम बाइज़ इज्जत समझ रहे हैं इसकी मौजूदगी में लोग जलील हैं। आपके सांस गिनती के मुकर्रर हो चुके हैं। ना कोई हादसा आपको पहले मार सकता है, ना कोई हिफाजत आपको देर तक जिंदा रख सकती है। झूठे मुआशरे में इज्जत के नाम से मशहूर होने वाला आदमी दरअसल जल्लत में है। जाए तो 24 घंटे बाद वो कायनात को जूं का तूं वापस कर दे। दुआ ये करो कि ए अल्लाह, जो तूने देना है वो बगैर मांगे दे और जो कुछ तूने नहीं देना इसके मांगने की तौफीक ही ना दे। फानी की मोहब्बत फना पैदा कर देगी, बाकी की मोहब्बत बका पैदा करेगी। फानी की मोहब्बत दिल से निकाल दो ताकि आपको बका का रास्ता मिले। मुआशरे इंसान को जन्म देते हैं और इंसान मुआशरे को जन्म देता है। जब आप अपने माजी को हाल पर फौकियत देते हैं तो आप मजहबी आदमी बन जाते हैं। जब मुस्तकबिल को फौकियत देते हैं तो फिर साइंसी आदमी हो जाते हैं। साइंस माजी से निजात पाती है
जबकि मजहब माजी की तरफ रुजू करता है। जो किसी मकसद के लिए मरते हैं वो मरते नहीं हैं, और जो बे मकसद जीते हैं वो जीते नहीं। वो शख्स मर गया जो किसी के दिल में ना रहा। आदमी कब मरता है? जब दिल से उतरता है। जिंदा कब होता है? जब दिल में उतरता है। ऐसा कोई नहीं मिलेगा जो इस्लाम की ऐसी तारीफ पेश करे जिससे सारे पाकिस्तानी मुसलमान साबित हो जाएं। नामुमकिन है। आधे लोग तो जरूर काफिर साबित होते हैं। मुसलमान वो है जो हिंदू की निगाह में मुसलमान हो। अदब ही कुरान का हाफिज होता है। जिसने कुरान का अदब किया वही इसका हाफिज है। अगर अदब ना हो तो सीने से कुरान साफ हो जाएगा। पसंदीदा चीज से जुदाई मौत है। जिनकी पसंदीदा चीज मौत से परे है, इनको मरना आसान है। जिनकी पसंदीदा चीजें यहाँ रह जाएंगी, इनके लिए मौत मुश्किल है। गुस्सा ऐसा शेर है जो तुम्हारे मुस्तकबिल को बकरा बना के खा जाता है। जिससे ताकत मिलती है, इससे कमजोरी मिलती है। जिसको सियासत में इज्जत मिलेगी, इसको सियासत में जिल्लत मिलेगी। जिसको दोस्त की तरफ से इज्जत मिलेगी, इसको दोस्त ही की तरफ से जिल्लत मिलेगी। और जिसको अल्लाह की तरफ से इज्जत मिलेगी तो इसे इज्जत ही मिलेगी। और अगर जिल्लत है तो अल्लाह ही की तरफ से है। वो जिसे चाहता है इज्जत देता है और जिसे चाहता है जिल्लत देता है। अल्लाह ताला का कुर्ब जन्नत है और अल्लाह ताला से दूरी दोज़ख है। इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत है और इश्क नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूरी दोज़ख है। जब मौत से पहले मौत का मकाम समझ आ जाए तो मौत के बाद मिलने वाले इनाम मौत से पहले मिलना शुरू हो जाते हैं। अगर तेरी निस्बत बाकी के साथ होगी तो बाकी हो जाएगा। अब तेरी निस्बत फानी के साथ है, इसलिए तू फानी है। फना से निस्बत उठा के बका में लगा दे तो सब आसान हो जाएगा। अगर तज़ब्ज़ब को तस्लीम में दाखिल कर दो तो मौत से पहले मरने की बात समझ आ जाएगी। तसव्वुर शेख का मतलब ये है कि आप जो भी काम कर रहे हैं, अगर शेख मौजूद होता तो वो इस काम को कैसा होना पसंद करता। यानी ये ऐसी कैफियत है कि आप जो भी काम कर रहे हैं, शेख को अदम मौजूदगी में भी इसकी मर्जी के मुताबिक हो। चोर जरूरत का काम है। बंदा अंदर से बुरा नहीं होता। जरूरत बुरा करती है और जरूरत ही नेक करती है। जरूरत निकाल दो, बंदा ठीक। हमारे यहाँ दफ्त ये है कि जो उलमा साहिबान हैं वक्त के तकाज़ों से बेखबर हैं और जो लोग अजीम हैं वो अहकाम में शरीयत से गाफिल नजर आते हैं। दुनियादार के लिए जहाँ सब्र का हुक्म है, वहाँ अल्लाह के बंदों को शुक्र करने का हुक्म है। जो तुम्हें अच्छा लगता है तुम भी इसे जरूर अच्छे लगते हो। किसी पसंदीदा चीज के छिन जाने या फिर किसी नापसंदीदा चीज के आ जाने को खौफ कहते हैं। जो शख्स हर वक्त एक ही ख्याल में रहे, इसे न आने वाले वाक़यात का डर है और न माजी में होने वाले अमल का। माजी इख्तियार से बाहर होता है, मुस्तकबिल गैर यकीनी होता है। हाल का लम्हा इतना अहम है कि इसके जरिए माजी भी दुरुस्त हो सकता है और मुस्तकबिल भी। गुनहगार माजी हाल में तौबा करके नेक बन जाता है। आने वाले अंदेशे हाल में तौबा करने से बेहतर हो सकते हैं। दुआ करने से बेहतर है कि किसी दुआ करने वाले को पा लिया जाए। थोड़ी देर के लिए अगर आप अपने आप को ऐसा बना लें जैसे पैदा होने वाला बच्चा है या मरने वाला इंसान है तो सुकून पैदा हो जाएगा। गम या परेशानी दरअसल इंसानी फैसले और अल्लाह के हुक्म के दरमियान फर्क का नाम है। जिसने अपनी जिंदगी को कबूल कर लिया, इसने खुदा को मान लिया। सोई के नाके से ऊंट गुजर सकता है
مگر دنیا کی تمنا رکھنے والا خدا کی رینج میں نہیں جائے گا۔ اگر تمہیں زیورات کا شوق ہے تو پھر کان میں سوراخ تو ہوگا۔ باطن کا سفر یہ ہے کہ جہاں ایسا موقع آ جائے کہ آپ دین میں جائیں یا دنیا میں، تو وہاں پر اپنا دین محفوظ کر لیں۔ اولاد کو زمانہ جدید کے مطابق تعلیم دو تاکہ رزق کما سکے، اور دین کا علم دو تاکہ وہ برباد نہ ہو جائے۔ قبر اس وقفے کا نام ہے جو مرنے اور اٹھانے کے درمیان ہے۔ یہ وقفہ ہے، مقام نہیں۔ کوئی مسلمان ایسا نہیں جو خوشی کے ساتھ گناہ کرے۔ گناہ بیماری کی طرح کہیں ایسے لاحق ہو جاتا ہے۔ گناہ ہر وہ عمل ہے جو تمہارے لیے نقصان دہ ہے۔ جب تک یہ پتہ نہ ہو کہ آرزو صحیح ہے یا غلط، تو اس کا پورا ہونا بڑی بات نہیں۔ اچھی آرزو انعام ہے چاہے پوری نہ ہو۔ سب سے بھاری دن وہ ہے جب اعمال کے مطابق انصاف مل جائے گا، اور سب سے آسان دن وہ ہے جب تمہیں ایسا انعام ملے جو تمہارا حق نہیں تھا۔ جس دن کی رات آ گئی وہ دن اچھا تھا، اور جس رات میں پر دن طلوع ہو گیا وہ رات اچھی تھی۔ اس دنیا میں کوئی رات ایسی نہیں جس پر دن طلوع نہ ہوا ہو۔ وجود گھوڑا ہے اور روح اس کی سوار۔ گھوڑا لاغر نہیں ہونا چاہیے کہ روح بیچاری پریشان ہو جائے، اور گھوڑا خودسر نہ ہو کہ روح کو گرا کر چلا جائے۔ تنکے کو بھی حقیر نہ سمجھو، ورنہ وہ تمہاری آنکھ میں پڑ جائے گا۔ سکون آپ کے علاوہ جگہ کا نام نہیں ہے، اسی جگہ کے اندر خوش ہونے کا نام ہے۔ وہ شخص جو اپنے آپ کو اپنے ماحول سے بلند سمجھتا ہے سکون نہیں پائے گا، اور وہ شخص بھی جو اپنے آپ کو اپنے ماحول سے نیچا سمجھتا ہے وہ بھی سکون نہیں پائے گا۔ ایسا رزق جس میں زیادہ محنت بھی نہ کرنی پڑے اور جو حرام بھی نہ ہو، رزق کریم کہلاتا ہے۔ جب تک انسان کا ملان یا رویہ درست نہ ہو، اس کی محنتیں درست نہیں ہوتی۔ اگر تیرے باپ کی شادی ہو گئی تھی تو تیری بھی ہو جائے گی، اور تیرے بچوں کی بھی ہو جائے گی۔ شادی پیسوں سے نہیں بلکہ اللہ کے حکم سے ہوتی ہے۔ اگر تمہیں یہ پتہ چل جائے کہ تمہارا رزق اللہ کے پاس ہے، تو پھر رزق کی تلاش نہ کرو بلکہ اللہ کی تلاش کرو جس کے پاس تمہارا رزق ہے۔ مذہب ماضی کی آسانی کی طرف لے جاتا ہے اور سائنس مستقبل کی پیچیدگیوں کی طرف۔ اس کا حل یہ ہے کہ آپ سائنس سے آسانی حاصل کرتے جاؤ اور مذہب سے رجوع کرتے جاؤ۔ جہاں دو راستے آتے ہیں وہاں سوچ آتی ہے۔ جس آدمی کے پاس راستہ ہی ایک ہو، اسے سوچنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں۔ جب آپ کی زندگی سکون بخش ہو جائے تو آپ کو خود بخود سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ بے سکونی تمنا کا نام ہے۔ جب تمنا تابع فرمان الہی ہو جائے تو سکون شروع ہو جاتا ہے۔ کسی تنگ دل کا مال نہ کھاؤ، اس کے ہاں کھانا بھی نہ کھاؤ۔ تنگ دل انسان سے بچ کے رہو تو سکون مل جائے گا۔ سخی دل انسان سے ملا کرو۔ سخی دل سے اگر تم کچھ لے بھی لوگے تو بھی وہ تمہارے لیے دعا کرے گا۔ مرنے کے دو ہی طریقے ہیں، غم مل جائے یا خوشیاں چلی جائیں۔ دشمن گھر میں آ جائے یا دوست گھر سے چلا جائے، دونوں حالتوں میں مصیبت ہے۔ مغربی تہذیب اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئی ہے۔ ان کی کوئی ذلت ایسی نہیں رہ گئی جو گناہ نہ ہو۔ جہاں آپ اللہ کے سامنے جواب دہ ہیں وہاں آزاد نہ ہونا، اور جہاں آزاد ہیں وہاں پر پابند نہ ہونا۔ مغرب کے ساتھ اس وقت مقابلہ کرو جب آپ مشرق بن جاؤ۔ اگر آپ یوسف علیہ السلام ہیں
تو آپ کے 11 بھائی بھی موجود ہیں جو بھائی کے ساتھ ظلم کرنے والے ہیں اور بھائی کے مرتبے کے ساتھ ظلم کرنے والے ہیں۔ سارا قرآن اس بات سے بھرا پڑا ہے کہ جب اپنوں نے اپنوں کو دھوکہ دیا وہاں کوئی علاج نہیں ہو سکا۔ جب تک آپ کو اپنی تمنا کے منظور ہونے کی وجہ سے حاصل ہونے والی چیز کی ماہیت کا پتہ نہ ہو اس وقت تک دعا نہ کرو۔ بزرگوں نے اللہ کے فضل و کرم کو مانگنے کا طریقہ یہ بتایا ہے کہ اللہ سے فضل و کرم نہ مانگو، جو کر رہا ہے وہ فضل و کرم ہے۔ آج کل مفاد پرست کے پاس اپنے مفاد کا تحفظ سیاست کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ اپنی ہستی سے زیادہ کام کرنا ہلاکت ہے اور اپنی ہستی سے کم کام کرنا بدنیتی ہے۔ کبھی بادشاہ بننے کے لیے دعا نہ کرنا، ورنہ دعا کے ذریعے حاصل ہو جانے والی بادشاہی کے اندر اگر کوئی ظلم اور تلخی ہوئی تو اس کے ذمہ دار تم ہوگے۔ ہر دن کی قیامت ہر روز شام کو ہو جاتی ہے۔ زندہ رہنا چاہو تو موت قیامت ہے اور مرنا چاہو تو زندگی قیامت ہے۔ ایک آدمی دلیری سے سچ بات کرنے لگ جائے تو باقیوں کا چھپا ہوا سچ ظاہر ہو جائے گا۔ دین سے اس طرح محبت کرو جس طرح دنیا دار دنیا سے محبت کرتا ہے۔ اگر زندگی کا کیا ہوا حاصل آخرت میں کام نہیں آتا تو اس حاصل کو محرومی کہو۔ ہر آدمی اپنے سے زیادہ دانا کے سامنے بیوقوف ہے اور آپ کو آپ سے بڑا دانا ہمیشہ ملے گا۔ بہت سارے سوالات سے نکل کر انسان جب ایک سوال میں داخل ہوتا ہے تو اس کا سفر واضح ہو جاتا ہے۔ دانائی دانا کی تابعداری ہے۔ جب تک اپنے آپ کو اللہ کے آگے پوری طرح جواب دہ نہ پاؤ کسی انسان کو اپنے سامنے جواب دہ نہ کرو۔ جو اقتدار میں ہے وہ جاننے والے نہیں ہیں اور جو جاننے والے ہیں وہ اقتدار سے باہر ہیں۔ جب تک کوئی آپ سے نہ پوچھے مغلب نہ بنو۔ ہم ہر دن کا ماتم کرتے ہیں اور ہر صبح کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جن لوگوں نے اپنی زندگی میں اللہ کو یاد رکھا، لوگوں نے ان کی زندگی کے بعد بھی ان کو یاد رکھا۔ خود ہی کسی شے کا وہ جوہر خاص ہے جس کے نہ ہونے سے وہ شے نہیں ہوتی۔ قائم ذات سے محبت کرو گے تو تم بھی قائم ہو جاؤ گے۔ غرور اس صفت کو کہتے ہیں جو مٹ جائے یا مٹ سکے۔ اللہ کا جلوہ اگر توڑ کے درخت سے بول سکتا ہے تو کیسے ممکن ہے کہ انسان سے نہ بول سکے۔ جو شخص کہتا ہے میں کل خوش ہو جاؤں گا وہ کبھی خوش نہیں ہوگا۔ سخی تب سخاوت کر سکے گا جب سائل بھی موجود ہو۔ اچھے عمل کی یاد کو ایک بڑا لفظ ہمیشہ کے لیے تباہ کر سکتا ہے۔ کسی کو اس کے حق سے زیادہ دینا احسان کہلاتا ہے۔ سائل بخیل کو سخی بنانے کے لیے آتا ہے۔ جب مذکور تک پہنچ جاؤ تو پھر ذکر نہ کرنا۔ اگر صاحب مرتبہ شخص لوگوں کی خدمت میں مصروف ہو تو سمجھو کہ اس کا یہ مرتبہ انعام ہے۔ گدھا گر وہ ہوتا ہے جو ہر روز ایک مقام پر ایک جیسی صدا لگاتا ہے۔ جانوروں اور انسانوں میں ایک فرق یہ بھی ہے کہ جانوروں کو نہ ماضی کی یاد رہتی ہے نہ مستقبل کا خیال۔ سورج کو نمایاں ہونے کے لیے تاریخ کی درکار ہے۔ جتنے عظیم لوگ تھے وہ غیر عظیم زمانوں میں آئے۔ جس کو آپ یاد کر رہے ہیں وہ بھی کسی نہ کسی صورت میں آپ کو یاد کر رہا ہے۔ جھوٹا آدمی اگر سچ بھی بولے تو وہ سچ بے اثر ہو جائے گا۔ علم اور عمل کے درمیان فاصلہ کم کرنا شریعت بھی ہے اور ولایت بھی۔
اگر مرتبہ مل جائے اور استعداد نہ ہو تو اس سے بڑی آزمائش کوئی نہیں۔ خوراک تھوڑی کھائی تو طاقت ملے گی، وہی خوراک زیادہ کھائے تو طاقت چھن جائے گی۔ اگر علم عمل کا شاہد نہ ہو تو وہ علم حجاب اکبر ہے۔ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں بھولنے کی صفات دی، ورنہ ایک غم ہمیشہ کے لیے غم بن جاتا۔ نہ اہل کو اہلیت کا مقام مل جائے تو اس کی جان بھی خطرے میں ہوگی اور ایمان بھی۔ مفید چیز مقرر میں بڑھ جائے تو غیر مفید ہو جاتی ہے۔ گناہگار کا گناہ عاجزی پیدا کر رہا ہے تو وہ بچ سکتا ہے۔ چھوٹی نیکی کو کبھی چھوٹی نیکی نہ سمجھنا اور چھوٹے گناہ کو کبھی چھوٹا گناہ نہ سمجھنا۔ اگر یہ پتہ ہو کہ تھوڑی دیر بعد سب بکرے ذبح ہو جائیں گے تو اب کیا لڑنا۔ آج اتنا مشکل دور ہے کہ اس میں نیکی نہیں ہو سکتی، پھر بھی مساجد بھری پڑی ہیں۔ بدی کو موقع ہو اور بدی نہ کرو تو یہ بہت نیکی ہے۔ اللہ کے خوف سے اپنی زندگی سے وہ کام نکال دو جو اللہ کے خوف کا باعث ہو سکتا ہے۔ اگر ایک ہاتھ اللہ کے لیے رکھ دو تو سارا وجود ہی اللہ کا ہو جائے گا۔ دو راستوں میں سے ایک چننا پڑتا ہے، دعا کرو کہ ایک ہی راستے کا سفر ملے۔ پیسہ آتا ہے غرور دینے کے لیے اور جاتا ہے مسکینی دے کر۔ آپ کی قیامت اس دن آ جائے گی جس دن آپ نہیں ہوں گے۔ دعا کرو تم اس عبادت سے بچ جاؤ جس میں اللہ کا قرب نہ ملے۔ شیطان اس لیے شیطان بنا کہ اس نے عبادت کو تو مانا لیکن معبود کو نہ مانا۔ اگر اللہ معاف کر دے تو گناہ کیا ہے، اگر اللہ نہ منظور کر دے تو نیکی کیا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو قبول نہیں کیا تو یہ سمجھ لیں کہ کسی نے آپ کو قبول نہیں کیا۔ اپنے آپ کو بد نصیب کہنے کا گناہ سے بچتے رہو۔ ہم خیال لوگ ہم سفر ہو جائے تو منزل آسان ہو جاتی ہے۔ عبادت سے مکمل تزکیہ نفس نہیں ہوتا بلکہ عبادت سے خطرہ نفس ٹل جاتا ہے۔ لوگوں سے الگ رہ کے سوچو گے تو لوگوں سے الگ سوچ مل جائے گی۔ اپنے پر غور بھی نہ کرو اور اپنی تحقیق بھی نہ کرو۔ عبادت نجات تک پہنچاتی ہے، عشق محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچاتا ہے۔ بیٹا، میرے بعد گھر میں ایسے رہنا جس طرح میری موجودگی کے وقت رہتے ہو۔ انسان کے پاس جتنے امکانات ہیں وہ سب کے سب اس لیے بھی پورے نہیں ہو سکتے کہ زندگی کے اپنے ٹھہرنے کے امکانات کم ہیں۔ دو منصوبوں پر کام یکسوئی سے محروم کر دیتا ہے اور یکسوئی کے بغیر عروج حاصل نہیں ہوتا۔ ہمارا ہونا کس کام کا اگر ہمارے نہ ہونے کا کسی کو کچھ فرق نہ پڑے۔ بولنے والی زبان سننے والے کان کی محتاج ہے۔ جو شخص دعا کا طالب ہے وہ خدا کا طالب ہے۔ الفاظ ہی کے دم سے انسان کو جانوروں سے زیادہ ممتاز بنایا گیا۔ ہر آغاز کا ایک انجام ہوگا اور ہر انجام کسی آغاز پر منتجی ہوگا۔ انسان کو انسانوں پر روب جمانے اور انہیں جھڑ کی دینے کا کوئی حق نہیں۔ یہ نقلی استحقاق صرف غرور نفس کا دھوکہ ہے، اور غرور کسی انسان میں اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک وہ بدقسمت نہ ہو۔ ضمیر کی آواز نہ تو ظاہری زبان سے دی جاتی ہے اور نہ ہی ان کانوں سے سنائی دے سکتی ہے۔ 10 کروڑ غلام مسلمان آزاد مملکت حاصل کر گئے اور آج 10 کروڑ آزاد مسلمان اس مملکت اور اس کی حفاظت کرنے کا حق ادا نہیں کر رہے۔
जब तक हम वालिदैन के घर में रहते हैं हम खुश रहते हैं, और जब शुम्मी किस्मत इसी मकाम में माँ बाप हमारे घर में रहने लगे तो हम अच्छा महसूस नहीं करते। हर इंसान को हर जलवा नजर नहीं आता, और जिन्हें कुछ नजर आता है इन्हें भी बस एक हद तक आशनाई होती है। अजाइबात दहर में सबसे बड़ा अजूबा इंसानी आँख है। कहानी सुनाने वाला कोई ना हो तो भी कहानी खुद कहानी सुनाती रहती है। तज़ब्ज़ब इस मकाम को कहते हैं जहाँ आगे जाने की हिम्मत ना हो और वापस जाना मुमकिन ना हो। इंसान अपना बहुत कुछ बदल सकता है, हत्ता कि शक्ल भी तब्दील कर सकता है, लेकिन वो फितरत नहीं बदल सकता। कामयाब मुआशरा वही है कि चुपके से फराइज अदा होते हैं और चुपके से ही हुकूक अदा होते रहें। अजीम लोग वो होते हैं जो दर्द के सराहों में बैठकर दुनिया को नखलिस्तान की खबर देते हैं। अल्लाह का रास्ता मोमिन के दिल के दरवाजे से शुरू होता है। अगर एक आदमी आपके पास से गुजरा, इसने आपको देखा और खामोशी से आपकी जिंदगी और आपकी हिफाजत के बारे में दुआ कर दी, तो इससे दिल का राब्ता कायम हो गया। हक वाले को इसका सही हक मिल जाना ही अदल है। दुनिया में सबसे आसान काम नसीहत करना है और सबसे मुश्किल काम नसीहत पर अमल करना है। ज़बान और कान के इस्तेमाल से पहले आंखों का इस्तेमाल करना चाहिए। हम एक महदूद रिसाई की आँख से लामहदूद मंजर को देखते हैं और फिर फौरन फैसला करके ऐलान कर देते हैं कि हम जमीन की वसीयतों में फिरे, समंदर की तह तक पहुँचे, फलाओं का खच्चा छान मारा, हमें कोई खुदा नहीं मिला। अगर इंसान के अमाल अपने मुंतकी नतीजे पर मुंतज हो तो रहमत का लफ्ज कोई मायने नहीं रखता। जिन लोगों को अल्लाह की मारुफत हो, इन्होंने यही ऐलान फरमाया कि हक मार्फत अदा करना इंसान के बस की बात रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी इतनी मुकम्मल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम से ही शफाअत की तकमील होगी। ख्वाब ना छोड़े जा सकते हैं, ना पूरे किए जा सकते हैं, बस देखे जा सकते हैं। जिसका आगाज ना हो इसका अंजाम नहीं हो सकता। अल्लाह हर आगाज से पहले है और हर अंजाम के बाद। दरअसल खुद पसंदी और खुद परस्ती का मुंतकी नतीजा अपने आप से और दूसरों से बेजारी है। मकसद से हासिल तक सारा सफर तमाम कैफियत, तमाम आसाइशों और तकलीफों समेत मंजिल ही कहलाता है। जब इंसान के दोस्त और इसकी दुश्मनों में फर्क बाकी न रहे तो इसे जीने और मरने के दरमियान क्या फर्क मालूम होगा। आदमी मर जाते हैं और जिंदगी फिर भी जिंदा है। हम वक्त से पीछे रह जाते हैं या ख्वाबों में वक्त से आगे निकल जाते हैं, लेकिन वक्त के साथ क्यों नहीं चलते। वो लोग जो इंसान को छोड़कर या इंसान से मुंह मोड़कर खुदा की तलाश करते हैं, कामयाब नहीं हो सकते। अगर इंसान सिर्फ अपने माँ बाप के अमल से पैदा होता तो माँ बाप के ये हक ना होना चाहिए कि वो चाहे तो बेटा पैदा हो और चाहे तो बेटियां पैदा हो, लेकिन ऐसा नहीं है। इंसान मुसाफिर खानों में हमेशा आबाद रहना चाहता है, कब्रिस्तान में खड़े होकर अपने हमेशा रहने का बेबुनियाद दावा करता है। इंसान की सोच कितनी लामहदूद है कि वो हर चीज के बारे में सोच सकता है, लेकिन ये सोचकर शर्मिंदा हो जाता है कि इंसान खुद ही महदूद है। किताब बात से बात का पार्ट 1 सफ़ा नंबर 19 पर इख्तिताम पजीर होता है।
بقیہ کتاب آپ پارٹ 2 صفحہ نمبر 19 سے سماعت فرمائیے۔